बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नून एराबी वाला कानून। हम कानून को बड़े ही आसान और सहल अंदाज में समझाते हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो आपने वीडियो को मुकम्मल भी सुनना है, ज़रूर फ़ायदा होगा, और इसको सब्सक्राइब भी करना है और हमारी वीडियो को मुकम्मल शुरू से आखिर सुनना है। और जो पीछे भी अपलोड हो चुकी हैं वो भी तरतीब कवानीन बयान किए जा रहे हैं। और हमारे चैनल का एक नया खासा भी है, वो मैं बता दूं, वो ये है कि हर कानून पे हम इजरासात करा रहे हैं, यानी मुताबिकी मिसालें लगा कर उस पर फिर हम कानून का खुलासा फिट कराते हैं कि ये कानून का खुलासा है। तो लिहाजा आपके लिए बहुत मुफीद है। तो आप बाकी जब टाइम निकालते हैं तो इल्म सीखने के लिए ये टाइम भी ज़रूर निकालें। सुनिए नून एराबी वाला कानून। फ़ारसी इबारत हर नून एराबी रा वक्त दुखूल जवाज़िम व नवासिब लुहूक़ नून सकीला व खफीफ़ा व बिना करदा ने अमर हाज़िर मालूम हज़फ करदा शवद वजूबन। हर नून एराबी को आमिल जाज़िम और आमिल नासिब के दुखूल और नून सकीला और नून खफीफ़ा के लुहूक़ के वक्त और अमर हाज़िर मालूम की बिना करते वक्त हज़फ किया जाता है वजूबी तौर पर। आमिल जाज़िम दाखिल हो फ़ेल पर, आमिल नासिब दाखिल हो, नून सकीला उसके साथ लाहिक हो या नून खफीफ़ा लाहिक हो, या अमर हाजिर मालूम की बिना की जा रही है तो नून अराबी को हदफ किया जाता है। हर वो फ़िल जिसके आखिर नून अराबी हो, आमिल जाज़िम के दुखूल के वक्त, आमिल नासिब के दुखूल के वक्त, नून सकीला लगाते वक्त, नून खफीफ़ा लगाते वक्त, अमर हाजिर मालूम की बिना करते वक्त हदफ कर दिया जाएगा। मज़ीद इस कानून को आसान करने के लिए हम तीन हिस्से बनाते हैं, इसके तीन शिक्के बनाते हैं। उन तीन शिक्कों के लिए ये बात याद रखें, दुखूल होता है कलिमा के शुरू में कोई चीज़ लाने को दुखूल कहते हैं। मसलन यदरिबू है, शुरू में लगाएं लाम ताकीद ला यदरिबू। अब लाम ताकीद कलिमा के शुरू में लाए तो हम कहेंगे लाम ताकीद दाखिल हुआ, दुखूल बोला जाएगा। यदरिबू शुरू में लम दाखिल करें तो ये बनेगा लम यदरिब। अब आप कहें लम दाखिल हुआ, यानी कलिमा के शुरू में कोई हर्फ दाखिल किया जाए, कोई कलिमा दाखिल किया जाए तो इसको दुखूल बोला जाता है। क्या बोला जाता है? दुखूल, ये है। और अगर कलिमा के आखिर में कोई चीज लहक की जाती है, मिलाई जाती है, तो उसको बोला जाता है लुहूक। मसलन यदरिबानी है, यदरिबानी के आगे नून सकीला लगाओगे तो आप बोलेंगे नून सकीला लाहिक हुआ, दाखिल हुआ नहीं बोलेंगे। क्या बोलेंगे? लाहिक हुआ। यानी आखिर में, कलिमा के आखिर में जब कोई कलिमा लगाया जाता है तो इसको कहते हैं लुहूक। समझ आई बात? मसलन ये है यदरिबानी, यदरिबानी, इसके आगे ले आए नून सकीला। अब हम बोलेंगे नून सकीला लाहिक हुआ। क्यों? कलिमा के आखिर में, बाद में नून कलिमा लाहिक कर रहे हैं तो बोलेंगे नून लाहिक हुआ। तो ये है। अब पहले शिक का खुलासा सुने। हर वो फेल जिसके आखिर में नून एराबी हो, जब उस पर आमिल नासिब या आमिल जाजिम दाखिल हो तो नून एराबी को हज़फ करना वाजिब है। ठीक है जी। हर वो फेल जिसके आखिर में नून एराबी हो। नून एराबी कितने सीगों में आता है? ऊंचा बताएं। 7 सीगों में। 4 तस्निया के, यदरिबानी, तदरिबानी, तदरिबानी, फिर तदरिबानी। 4 तस्निया के, 2 जम्मा मुज़क्कर के, एक जम्मा मुज़क्कर गैब यदरिबूना, एक जम्मा मुज़क्कर मुखातब तदरिबूना। 4 और 2 6 हो गए। एक वाहिदा मुअन्नसा मुखातबा तदरिबीना। इन 7 सीगों के आखिर में नून एराबी आ रहा है। तो ये 7 सीगे मुजारे में, इनमें नून एराबी है। समझ ये बात नहीं आई? अब ये जो फेल है जिनके आखिर में नून एराबी आ रहा है, जब इन पर आमिल जाजिम दाखिल होगा या आमिल नासिब दाखिल होगा, नून हदफ कर देंगे हम। ठीक है। शर्त है कि वो फेल उसके आखिर में नून एराबी हो। साफ ज़ाहिर है, जब आमिल जाजिम या आमिल नासिब दाखिल हो, आप आखिर में नून को हदफ करेंगे, उसका नून एराबी होना शर्त है।
تو لم یضربنا خارج ہو جائے گا، کیونکہ یہ نون ضمیری ہے۔ جمع مؤنث کے دو صیغوں میں نون ضمیری آتا ہے، نون مبنی کا ہوتا ہے۔ یضربنا تضربنا، یہ نون مبنی کا ہے، نون ضمیری کا ہے، مبنی کا آخر تبدیل نہیں ہوتا رہتا۔ جس طرح کہ آپ نے نحو میر میں پڑھا ہے کہ مبنی اصل تین چیزیں ہیں، مشابہ مبنی اصل بھی تین چیزیں ہیں۔ تو مشابہ مبنی اصل میں آپ نے پڑھا تھا فعل مضارع جب نون تاکید یا نون جمع مؤنث کے ساتھ ہو، فعل مضارع جب نون جمع مؤنث اور نون تاکید کے ساتھ ہو تو مبنی ہوگا۔ یار نون جمع مؤنث کا ہے، یہ نون ضمیری ہے۔ اب لم یضربنا، اب لم داخل بھی ہوا پھر نون نہیں گرا، کیونکہ ہے جو نون ضمیری ہے، جو نون مبنی، نون اعرابی ہوتا تو گرتا۔ دوسری شرط، اس فعل پر جس کے آخر میں نون اعرابی آیا ہوا ہے اس فعل پر عامل ناصب داخل ہو یا عامل جازم داخل ہو، عامل ناصب یا عامل جازم داخل ہو، اس سے یضربان خارج ہو جائے گا، کیونکہ اس پر تو نہ عامل ناصب داخل ہوا ہے نہ عامل جازم داخل ہوا ہے۔ عامل ناصب آن لن کا اذن کی داخل ہوا ہے مولانا سندھی؟ نہیں ہوا۔ اسی طرح اس پر عامل جازم داخل نہیں ہوا تو نون اعرابی نہیں گرا۔ ہاں جب عامل ناصب عامل جازم داخل ہوگا تو حکم یہ کہ نون اعرابی کو حذف کرنا واجب ہے۔ مطابقی مثالیں ہم لیں گے، عامل ناصب کے دخول کی مثال، اسی طرح عامل جازم کے دخول کی مثال۔ عامل ناصب کے دخول کی مثال، ان تضربا، ان تضربو، ان تضربی، اصل میں ہے تضربانی، ادھر تضربونا، ادھر ہے تضربینا۔ جو یہ ان داخل ہوا، یہ پیچھے والا ان عامل ناصب، ادھر بھی ان، ادھر بھی، تو اب یہ قانون لگے گا۔ نہیں سمجھی بات ہے؟ اب یہ قانون لگے گا، ٹھیک ہے جی۔ اب یہ نون اعرابی گر جائے گا کیونکہ عامل ناصب داخل ہو چکا ہے، اب نون اعرابی گر جائے گا، یہ بنے گا ان تضربا، ان تضربو، ان تضربی، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح حرف لن داخل کر رہے ہیں، لن تضربا، لن تضربو، لن تضربی، کئے تضربا، کئے تضربو، کئے تضربی، لتضربا، لتضربو، لتضربی، لام کئے، ٹھیک ہے جی، وغیرہ جو بھی عامل ناصب ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ لام کئے کے بعد ان مقدر ہوتا ہے۔ اس کے بعد عامل جازم کے دخول کی مثال، جیسے لم تضربا، لم تضربو، لم تضربی، یہ عامل جازم داخل ہوا ہے، اصل میں تھا تضربانی، تضربانی، ادھر تضربونا، ادھر تضربین۔ جو ہی پیچھے یہ لام عامل جازم داخل ہوا، یہ لام، تو اب یہ نون اعرابی، ہر وہ فعل جس کے آخر نون اعرابی ہو، جب عامل جازم داخل ہو تو نون اعرابی کو حذف کرنا، اب یہ نون اعرابی حذف ہو گیا، یہ بن گیا لم تضربا، لم تضربو، لم تضربی۔ دوسری شک سمجھنے کے لیے دخول اور لحوق یاد رکھیں گے۔ دخول اور لحوق، یہ دخول ہے، یہ لحوق ہے، سمجھ آئی بات؟ ہاں جی۔